अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल। मैं हूं अरीबा। जैसे आप जानते हैं हम रोज़ाना इस्लामी वीडियोस लेकर आते हैं, तो आज का हमारा टॉपिक है तहज्जुद। तहज्जुद एक तोहफ़ा, हमें एक तोहफ़ा दिया गया है नमाज की शक्ल में। तहज्जुद की नमाज के इतने ज़्यादा बेनिफिट्स हैं जितने बनाओ उतने कम। आप खुद सोचिए, अल्लाह ताला जब कोई शख्स तहज्जुद की नमाज के लिए उठता है तो अल्लाह ताला खुद उसे देखकर मुस्कुराते हैं। और तमाम बाकी नमाज़ों पर अल्लाह सवाब देता है, लेकिन तहज्जुद की नमाज एक ऐसी नमाज है जिस पर अल्लाह ताला अपने बंदे को देखकर मुस्कुराते हैं। तो आप सोचिए ना, इसका क्या दर्जा होगा। और तहज्जुद में जब बंदा उठता है, नमाज पढ़ता है, मैंने आपको बताया था कि बंदा अल्लाह ताला के सबसे करीब सजदे में होता है, लेकिन तहज्जुद का अगर वो सजदा हो, तहज्जुद की नमाज का और वो सजदा हो, उस वक्त अल्लाह ताला से बंदा और भी सबसे ज़्यादा करीब हो जाता है। क्योंकि उस वक़्त अल्लाह ताला सबसे पहले अर्श पर आ जाते हैं और कहते हैं, क्या कोई ऐसा बंदा है जो मुझसे मग़फ़िरत माँगे और मैं उसे बख्श दूँ? क्या कोई ऐसा बंदा है जो मुझसे रोज़ी माँगे और मैं उसे रोज़ी दे दूँ? क्या कोई ऐसा बंदा है जो मुझसे दुआ माँगे और मैं उसकी दुआ को कबूल कर लूँ? ये अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं कि अगर कोई है जिसकी दुआओं को मैं कबूल करूँ, मैं यहाँ पर हूँ। कोई बंदा है जो मुझसे उठकर दुआ माँगे इस वक़्त में, क़यामुल लैल करे। ये वक़्त इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उस वक़्त में जब तमाम कायनात सोई हुई होती है। आप इमेजिन करके देखिए कि तमाम कायनात सो रखी है और आप उठें, वुज़ू करें, अपनी नींद ख़राब करें। नींद ख़राब करना ना, आपको उस टाइम लगेगा कि यार हमारी नींद ख़राब हो रही है। लेकिन जब आप सजदा में जाएँगे ना, जब आप नमाज़ के लिए खड़े ही होंगे ना, तब आपको ऐसा सुकून मिलेगा, आपको लगेगा कि नमाज़ से बेहतर तो कुछ भी नहीं है। तहज्जुद में आपको हर सॉल्यूशन मिलेगा, आपकी हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलेगा। अल्लाह ताला जब मुस्कुरा सकते हैं हमें उस नमाज में देखकर, तो हमें और क्या चाहिए। हमें चाहिए कि हम उठें, तहज्जुद पढ़ें। उसके लिए अगर आप बहुत ज़्यादा रकातें नहीं पढ़ सकते हैं, तो कम से कम 2 रकातें तो आप पढ़ ही सकते हैं। आप फजर की नमाज से पहले उठ जाएँ, यानी उसकी अज़ान होने से पहले, फजर का वक़्त दाखिल होने से पहले आप 15 मिनट पहले भी अगर उठ जाएँगे ना, तो आप 2 रकातें पढ़ सकते हैं। आप ऐसा करेंगे ना, 2-3 दिन आप करने के बाद आपको खुद ही महसूस होगा कि ये सिर्फ़ 2 रकातें पढ़ना मेरे लिए काफ़ी नहीं हो रहा है। मैं ना ही कुरान शरीफ पढ़ पा रहा हूँ, ना पढ़ पा रही हूँ अच्छे से, ना मैं दुआ अच्छे से कर पा रही हूँ। तो आपको खुद ही ये बात महसूस होगी कि नहीं, इसमें मज़ा नहीं आ रहा है। तो आप अगले दिन से ऑटोमैटिकली आपका दिल करेगा कि आप थोड़ा और पहले उठें। थोड़ी ज़्यादा आप इबादत करेंगे, थोड़ी ज़्यादा आप कुरान पढ़ेंगे, नमाज़ में रकातें आप बढ़ा देंगे, आप दुआ अच्छे से माँगे। ऐसे करते-करते आपको मोहब्बत हो जाएगी नमाज़ से। फिर आपको आधा घंटा कम लगने लगेगा, 1 घंटा भी कम लगने लगेगा, पता ही नहीं चलेगा कब आपको 2 घंटे भी कम लगने लगेंगे। तहज्जुद में ऐसा मज़ा आता है। और अगर कोई शख़्स रात को इरादा करके लेटता है कि मैं तहज्जुद पढ़ूँगा, उसकी नीयत थी कि मैं तहज्जुद पढ़ूँगा या पढ़ूँगी, लेकिन किसी वजह से वो नहीं उठा, आँख नहीं खुल पाई, तो नींद तो पूरी हो गई ना। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि इस पर कि उसने नीयत कर ली थी कि वो तहज्जुद में उठेगा, लेकिन वो नहीं उठ सका। तो इस पर भी जो उसकी अल्लाह ताला कहते हैं कि जो उसने नीयत की ना, कि उसकी नीयत का भी उसे सवाब मिलेगा। यानी उसकी नींद तो अल्लाह ताला की तरफ से सदका हो जाएगी और उसने जो नमाज़ की नियत करी थी, उसे उसका भी सवाब दिया जाएगा। अब आप सोच लीजिए इसकी क्या अहमियत है, इसकी क्या फ़ज़ीलत है नमाज़ की, जिस पर हमें सिर्फ़ सोचने पे भी, सिर्फ़ नियत करने पर भी हमें सवाब मिल रहा है। तहज्जुद एक ऐसी नमाज़ है, जिस टारगेट से अगर आप सेट करके पढ़ते हैं, तहज्जुद एक ऐसी नमाज़ है जो अपना टारगेट कभी मिस नहीं करती है। यानी आपने किसी वजह से आपने कोई मकसद अपने दिल में रखा है कि ये ख़्वाहिश है, तो अल्लाह ताला उसे ज़रूर व ज़रूर पूरा करते हैं। तहज्जुद एक ऐसी वाहिद नमाज़ है जो इतनी पावर रखती है कि आपकी अपना टारगेट कभी भी मिस नहीं करती। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी इरशाद फरमाया है कि अगर कोई शख़्स तहज्जुद की नमाज़ में 10 आयत पढ़ लेता है, सिर्फ़ 10, कुल औज़ु बिरब्बिल फ़लक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास को मिलाकर 11 आयत बनती हैं। तो वो शख़्स जो है ना, वो गाफ़िलों में से निकाल दिया जाएगा। गाफ़िल वो होते हैं जिन्हें कुछ पता ही नहीं होता, उनमें से निकाल दिया जाएगा। और कहते हैं अगर कोई शख़्स तहज्जुद में 100 आयत की तिलावत कर ले, 100 आयत, तो वो जो शख़्स है ना, उसको आबिदीन में लिखा जाता है, यानी ये बहुत ज़्यादा इबादत गुज़ार है।
اور کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص 1000 آیات کی تلاوت کر لے، 1000 آیات، تو اس کو مقنطرین میں سے لکھ دیا جائے گا۔ اگر مقنطرین کیا ہوتا ہے، اگر آپ عربک لینگویج میں دیکھیں، مقنطرین جو ہوتے ہیں وہ ہوتا ہے قنطار۔ ان سے جب پوچھا جاتا ہے تو بتاتے، قنطار پوچھا گیا تھا تو بتاتے تھے کہ قنطار ہوتا ہے یعنی 4000 سونے کے دینار کے برابر ایک قنطار ہوتا ہے۔ تو اگر کوئی شخص 1000 آیات پڑھ رہا ہے تو وہ اپنے لیے 4000 قنطار جمع کر رہا ہے، یعنی 4000 سونے کے دینار اکٹھا کر رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو اور ایک اور میں بتایا، اس کی تفسیر اس طرح سے بھی آتی ہے کہ اس کے نا انلمیٹڈ منی، یعنی اس کا ہم شمار ہی نہیں کر سکتے، اتنا زیادہ منی ہے اس کا مطلب، قنطار کا مطلب اب آپ سوچئے جو شخص 1000 آیات پڑھ لے تو اس کی کیا درجہ ہو جائے گا، اس کا کیا درجہ ہوگا، اللہ تعالیٰ نے اسے کیا درجہ بخشا ہے۔ سبحان اللہ۔ اگر آپ سے نہیں ہو پا رہا ہے، آپ زیادہ رکعت نہیں پڑھ پا رہے ہیں، 2 4 6 8 نہیں پڑھ پا رہے ہیں آپ 10 آیات 10 رکعت، تو کوئی بات نہیں، آپ کوشش کیجیے کہ آپ 2 ہی پڑھ لیں، بہت ہے آپ کے لیے۔ انشاءاللہ آپ ایسے کرتے کرتے آپ زیادہ بھی پڑھنے لگیں گے، اللہ تعالیٰ خود بخود دل میں ڈال دیتا ہے۔ نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم قیام اللیل اتنا زیادہ لمبا کیا کرتے تھے، اتنا زیادہ لمبا کیا کرتے تھے کہ آپ کے جو پاؤں مبارک ہوتے تھے وہ سوج جایا کرتے تھے۔ اب ہم اتنا زیادہ تو نہیں کر سکتے، پر ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم سے جتنا ہو رہا ہے اتنا تو کر لے، کم سے کم آپ اسٹارٹنگ تو کیجیے، آپ 2 سے اسٹارٹنگ کیجیے، کیونکہ اس وقت اللہ تعالیٰ جب پہلے آسمان پر ہیں اور ہم اس وقت ہمارا سر سجدے میں ہوگا، تو آپ سمجھیے آپ اللہ سے کتنے زیادہ قریب ہیں، اتنے زیادہ آپ اس ٹائم اللہ کے قریب ہوتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہوتا اس وقت، صرف اللہ ہے اور آپ ہیں، تمام کائنات سوئی ہوئی ہے۔ اس وقت آپ اللہ سے گفتگو کیجیے، اللہ ہے آپ کی سننے کے لیے، اللہ تعالیٰ اس وقت نہیں چاہتے ہیں، اللہ چاہتے ہیں کہ اس وقت ان کا کوئی بندہ کچھ مانگے اور اللہ تعالیٰ اس کو فوراً عطا کر دے۔ اب تہجد کی نماز، کیا تہجد کی نماز کا مطلب بارے میں پوچھا جاتا ہے کہ کیا مطلب تھوڑی دیر سو کے ہی تہجد کی نماز پڑھنی چاہیے، اس سے پہلے نہیں پڑھ سکتے؟ دیکھیے اس میں یہ بات آتی ہے کہ اگر آپ تہجد کی نماز پڑھتے ہیں، پڑھنے کا ارادہ رکھتے ہیں، تو اگر آپ تھوڑی دیر سو جانے کے بعد اٹھ کر تہجد کی نماز ادا کرتے ہیں تو اس کا آپ کو یہ نا افضل طریقہ ہے، یعنی تھوڑی دیر سونے کے بعد آپ نماز کے لیے اٹھ رہے ہیں، تہجد کے لیے اٹھ رہے ہیں، تو اس پر آپ کو زیادہ ثواب ملتا ہے۔ لیکن اگر ایسا ہے کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ اگر میں سو گئی نہیں اٹھ پاؤں گا، نہیں ہوگا، میری نماز ہی رہ جائے گی، تو آپ اگر یہ سوچ کر آپ پہلے ادا کر لیتے ہیں تو ایسا کر سکتے ہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ ضرور ثواب دیں گے۔ لیکن جو افضل طریقہ ہے وہ تھوڑی دیر سونے کے بعد جو اٹھ کر تہجد ادا کی جاتی ہے وہ ہے۔ اور پوچھتے ہیں سب کی تہجد کا مطلب وقت کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے عشاء کی نماز کے بعد سے تہجد کا وقت سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ تہجد پڑھنے کا افضل وقت جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے رات کا تہائی حصہ، اس وقت سب سے زیادہ تہجد پڑھنا افضل ہوتا ہے۔ اور تہجد کے لیے پوچھتے ہیں سب کی نیت کیسے کرنی چاہیے؟ دیکھیے نیت جو ہے نا آپ دل سے بھی کر سکتے ہیں، ضروری نہیں ہوتا نیت کے لیے کہ آپ زبان سے ہی بولیں تبھی آپ کی نیت ہوگی، لیکن اگر آپ نے دل میں نیت کر لی ہے کسی بھی نماز کی تو آپ کی نیت ہو جاتی ہے، بس آپ دل میں نیت کیجیے اور نماز شروع کر دیجیے، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ تہجد میں نے آپ کو بتا دیا کتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے، کتنے زیادہ بینیفٹس ہیں، آپ کسی بھی مقصد سے تہجد پڑھیے، انشاءاللہ وہ آپ کا پورا ہوگا، اللہ تعالیٰ ضرور پورا کرتے ہیں۔ بس میری اللہ سے آخر میں یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو تہجد گزار بنائے اور ہم سب کو ایک اللہ کی عبادت کرنے والا بنائے، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ۔ اور لاسٹ میں میری آپ سے بھی یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے گا، جس سے ہر نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پر مل جائے گی۔ تھینکس فار واچنگ۔